जिन दो अदालतों में आज नवाज शरीफ पेश हुए हैं, कुछ दिनों पहले इमरान खान भी इन्हीं दोनों अदालतों में पेश हो चुके हैं। लेकिन इन दोनों साबिक वज़ीर-ए-आज़म की पेशियों के मौके पर माहौल कितना मुख्तलिफ था, ये जरा फुटेजेस देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। आज फिर मुल्क के आईनी, अदालती और कानूनी इम्तिहान का एक और दिन था, और इम्तिहान भी ऐसा कि केस की समाअत करने वाले जज साहब भी हैरान हो गए और एक मौके पर कहा कि मुझे यकीन नहीं आ रहा ये सब कुछ हो रहा है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक ही दिन नवाज शरीफ का भी केस था और इमरान खान का भी। इमरान खान की जेल ट्रायल रोकने की दरखास्त तो मुस्तरद हो गई, लेकिन नवाज शरीफ की जमानत में 26 अक्टूबर तक की तौसी हुई है। नवाज शरीफ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट और जुडिशल कॉम्प्लेक्स में सजाओं के खिलाफ मुकदमात में पेश हुए, और इन्हीं दो अदालतों में इमरान खान भी अपनी गिरफ्तारी से पहले मुसलसल पेशियां भुगत चुके हैं। इन दोनों साबिक वज़ीर-ए-आज़म की पेशियों में क्या फर्क था, आज आपको दोनों की फुटेजेस दिखाता हूं। पहले जरा जुडिशल कॉम्प्लेक्स की फुटेज देखें, जहां एहतसाब अदालत भी है। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मनाजर भी दिखाऊंगा कि जब इमरान खान वहां पर आए थे तब क्या सूरत थी, और आज नवाज शरीफ आए तब क्या माहौल था। आज जब नवाज शरीफ जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेश हुए तो कारकुनों को रोकने या गिरफ्तार करने की कोई कोशिश नहीं हुई, जबकि इमरान खान की पेशी के मौके पर पहले से कंटेनर्स लगा दिए जाते थे, प्रिजन वैन्स खड़ी होती थी, और मैंने खुद कई पेशियों पर कवरेज की है, और उनमें से एक 18 मार्च वाली पेशी है, उसको तो कोई भूल नहीं सकता। जिसके बाद फिर आपको पता है जुडिशल कॉम्प्लेक्स हमला केस में इमरान खान समेत कई रहनुमाओं और कारकुनान पर मुकदमात भी दर्ज हुए, जिनको अभी तक भुगत रहे हैं। तो इमरान खान की दर्जनों पेशियों में से ये जुडिशल कॉम्प्लेक्स की पेशी सबसे ज्यादा खतरनाक थी। हालांकि उस वक्त तक 9 मई का कोई वाकया भी नहीं हुआ था। यहां तक कि जिस दिन इमरान खान साहब गिरफ्तार हुए हैं उस दिन भी ऐसा माहौल नहीं था जो 18 मार्च को जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर था। उसके बरक्स मियां नवाज शरीफ आज उसी अदालत, उसी कॉम्प्लेक्स पहुंचे, बड़े इत्मीनान के साथ वो उस अहाते में दाखिल हुए। कोई कंटेनर्स नहीं लगाए गए थे, कोई कारकुनान के ऊपर टीयर गैस नहीं थी, कोई लाठी चार्ज नहीं था, कोई इतनी ज्यादा वो नफरी नहीं थी, एफसी के इतने ज्यादा अहलकार नहीं थे। मामूल के मुताबिक जो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल है उसके अरेंजमेंट्स थे। नवाज शरीफ साहब की गाड़ी अहाते में दाखिल हुई, गाड़ी के ऊपर फूलों की बारिश हो रही है, कारकुनान नारे लगा रहे हैं, तो ये मामूल के मुताबिक थी। इमरान खान साहब की गाड़ी भी कई मरतबा जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर दाखिल हुई है। मैं कोई एग्जैजरेशन नहीं कर रहा कि उनको कभी इजाजत ही नहीं मिली थी। सिक्योरिटी सूरत के पेश नजर उनको भी कई बार जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर जाने दिया गया, लेकिन माहौल जो था ओवरऑल उसमें बड़ा फर्क था। उस वक्त बहुत टेंस माहौल हो जाता था, और आज ऐसा लग रहा था कि जैसे मामूल की कोई पेशी है। खैर, नवाज शरीफ पेश हुए और तोशाखाना केस में उनके वारंट मनसूख कर दिए गए और उन्हें जाने की इजाजत भी दे दी। दूसरी जानिब इसी तोशाखाना केस में इमरान खान के खिलाफ क्या कुछ हो चुका वो एक अलग बहस है। एक अदालत में नवाज शरीफ के वारंट मनसूख हो रहे थे, एंड उसी लम्हात में एक दूसरी अदालत में इमरान खान के खिलाफ जज को धमकी देने वाला जो केस है, इतने टाइम से चल रहा, वो अभी तक सुना जा रहा था और वो अभी तक खत्म नहीं हुआ। उसकी कोई समाअत की अगली तारीख मुकर्रर की गई है। हालांकि इमरान खान साहब खुद जाके उन जज से माजरत भी कर चुके हैं, मतलब वो मौजूद नहीं थे लेकिन गैर मौजूदगी में वो माजरत भी कर चुके हैं, लेकिन स्टिल अभी तक वो केस चल रहा है। खैर, अब आ जाएं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ। दोनों की एक जैसी एंट्री थी। जिस तरह इमरान खान साहब एंटर होते थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, बिल्कुल उसी तरह से आज नवाज शरीफ साहब भी एंटर हुए, क्योंकि दोनों की गाड़ियां बाहर रोक दी गई थी और मेन जो उनका मरकजी गेट था, अंदर गाड़ी को आने की इजाजत नहीं दी गई थी। तो एंट्री दोनों की एक जैसी थी, लेकिन इमरान खान को सिक्योरिटी थ्रेट्स का चूंकि सामना था, तो इसलिए उनकी जो सिक्योरिटी के मामला थे वो उनके पर्सनल गार्ड्स ने अक्सर संभाले होते थे। जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट आते थे तो अतराफ में उनके पर्सनल गार्ड्स रहते थे, लेकिन मियां साहब कदरे मुतमईन तरीके से आए और उन्हें कोई ऐसा सिक्योरिटी थ्रेट नहीं था। तो उनके अपने भी जाती अहलकार थे जो उनको सिक्योरिटी फराहम करते हैं, लेकिन ज्यादातर जो थे वो सिक्योरिटी अहलकार उनके आसपास मौजूद थे जो उनको मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रहे थे। तो सूरत-ए-हाल बज़ाहिर एक जैसी थी, लेकिन माहौल में काफी बदलाव था। आज की जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की पेशी की अगर खास तौर पे बात करूं, और सूरत-ए-हाल इतनी बदली थी कि एक मौके पर नवाज शरीफ के केस की समाअत करने वाले जो जज साहब हैं वो भी हैरान रह गए। हुआ कुछ यूं कि अदालत ने जब नायब हुकाम से पूछा कि क्या आपको नवाज शरीफ की गिरफ्तारी मतलूब है,
تو نیب حکام نے جو بنا نوٹس وہاں پر پہنچے ہوئے تھے انہوں نے کہا کہ نواز شریف کی گرفتاری ہمیں نہیں چاہیے. پھر عدالت نے ان سے پوچھا کہ نواز شریف کی ضمانت میں توسیع پر آپ کو کوئی اعتراض ہے؟ تو نیب حکام نے کہا کہ جناب کوئی اعتراض نہیں ہے. یعنی نیب اپنے ہی بنائے ہوئے مقدمات سے مکمل پیچھے ہٹ گئی. وہی نیب جو نواز شریف کے خلاف کیسز ثابت کرنے میں لگی ہوئی تھی, ان کی گرفتاری, ان کو یہ سارا اشتہاری قرار دینے کے معاملات میں تھی, اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہ ہمیں ان کی گرفتاری چاہیے نہ ہمیں ان کی ضمانت کے حوالے سے کوئی اعتراض ہے. تو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب بولے کہ میں ان کیسز میں 5 سال کے بعد واپس آیا ہوں اور 5 سال بعد بھی سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ کیا یہ وہی نیب ہے, کیونکہ نیب تو آج بغیر نوٹس ہی پیش ہو گئی ہے, ان کو نوٹس نہیں ابھی کیا گیا اور نیب حکام ہمارے سامنے بیٹھے ہیں, ان کو تو اکثر نوٹس کر کے بھی بلائیں تو یہ نہیں آتے. تو اس قسم کی صورتحال تھی. خیر, نیب کے جو پروسیکیوٹرز نواز شریف صاحب کو ریلیف دلانے کی کوشش کر رہے تھے, وہ کچھ دیر کے بعد پتا چلا, ایک خبر آئی کہ نیب کے پروسیکیوٹر جنرل کو سپریم کورٹ کے جج کے برابر اور ڈپٹی چیئرمین نیب کو ہائی کورٹ جج کے برابر مراد دینے کے لیے ایک خصوصی سفارش وزارت قانون نے وزارت خزانہ کو بھیج دیا ہے. یہاں تک ہی کافی ہے, آگے بڑھتے ہیں. آج نواز شریف تو ضمانت لے کر چلے گئے, لیکن عمران خان کی نیب کے 2 کیسز میں ضمانت کا معاملہ ابھی پینڈنگ ہے. القادر ٹرسٹ اور توشاخانہ کیس میں عمران خان کی ضمانت کا جو معاملہ ہے یا ان کی جو درخواست ہے وہ کل سماعت کے لیے مقرر ہے. ویسے کئی دنوں سے سماعت ہو رہی ہے, ان کا فیصلہ ابھی تک نہیں ہوا, لیکن نواز شریف صاحب کی درخواست بعد میں لگی اور ان کو ضمانت مل بھی گئی. تو عمران خان صاحب کو کب ضمانت ملنی ہے کوئی پتہ نہیں ہے. اب کل ان کا کیس ہے, دیکھتے ہیں کہ نیب پروسیکیوٹرز کیا کہتے ہیں اور جج صاحب کیا فیصلہ سناتے ہیں. آپ کو کل اپڈیٹ کروں گا. دوسری جانب پنجاب کی جو نگراں حکومت ہے انہوں نے العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کی سزا معطل کر دی. جو نگراں وزیر اطلاعات ہیں عامر میر, ان کے مطابق جو پنجاب کی کابینہ ہے انہوں نے اپنا آئینی اختیار استعمال کیا. یہاں پر یہ لفظ بڑا اہم ہے کہ پنجاب کابینہ نے اپنا آئینی اختیار استعمال کیا, جبکہ اس کی مخالفت کرنے والے کہتے ہیں یہ تو نگراں حکومت ہی غیر آئینی ہے. تو غیر آئینی حکومت آئینی اختیار استعمال کر سکتی ہے؟ میں ایک کویشچن آپ کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں. لیکن بہرحال چونکہ ابھی تک کسی نے ایسا ورڈکٹ نہیں دیا کہ وہ غیر آئینی ہو چکے ہیں, تو اس لیے ہم احتیاط کرتے ہوئے انہیں پنجاب کی نگراں حکومت ہی کہتے ہیں. تو پنجاب کی نگراں حکومت نے اپنے آئینی اختیار استعمال کرتے ہوئے نواز شریف صاحب کی سزا معطل کر دی ہے. تحریک انصاف کا اس سارے معاملے کے اوپر سخت رد عمل آ رہا ہے, لیکن انفارچونیٹلی میڈیا میں ان کے بیانات کو کوئی جگہ نہیں مل رہی. ان کا جو موقف آ رہا ہے, ترجمان تحریک انصاف کی جانب سے جو کچھ بھی آ رہا ہے اس کو میڈیا ایز اٹ از ہیڈ لائنز میں بھی نہیں نشر کر رہا, اور نہ ان کے لوگ آ کے ٹی وی پہ بات کر رہے ہیں. اور ایسے لگ رہا ہے کہ جو ہو رہا ہے یہ سب بائی ڈیفالٹ ہے اور سب معمول کی کاروائی سمجھ کر اسے تسلیم بھی کرتے جائیں گے. جو بولنے والے تھے وہ اب خاموش ہیں, وہ بول نہیں رہے یا پھر دوسری پارٹیوں کا حصہ بن چکے ہیں. آج بھی خبریں آئیں کہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ, بلکہ 3 خواتین جو ہیں وہ جہانگیر ترین کی جماعت میں شامل ہو گئی ہیں. اندلیب عباس, سمیرہ احمد اور سعدیہ سہیل نامی خواتین ہیں جو آئی پی پی میں شامل ہوئی ہیں. بٹ دا کویشچن از کہ پی ٹی آئی کے لوگ سارے توڑ کر اس جماعت میں اگر جانے ہیں یا بھیجنے ہیں تو پھر آئی پی پی میں نئے لوگوں کی شمولیت سے فرق کیا پڑے گا, کیا تبدیلی آئے گی, ایسا کیا ہے وہ کر لیں گے جو پی ٹی آئی میں رہتے ہوئے نہیں کر پائے تھے. تو اس سوال کا جواب بھی دیکھتے ہیں, وقت دے گا. ابھی تک کے لیے فی الحال اتنا ہی. آپ بھی اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.